बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ नई अपडेट्स और एक नई व्लॉग के साथ गुलफाम चौधरी आपकी खिदमत में हाजिर है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे आज इमरान खान और अली अमीन गंडापुर की अडयाला जेल में मुलाकात के हवाले से, और ये मुलाकात लॉन्ग मार्च से पहले कितनी इंपॉर्टेंट हो सकती है इसके हवाले से बात कर लेंगे। उसके बाद इमरान खान साहब ने अडयाला जेल से क्या पैगाम भेजा है, और आर्मी चीफ के नाम एक बड़ा पैगाम इमरान खान साहब ने भेजा है, जो कि अलीमा खान साहिबा ने बाई प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया भी सही। और इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ को क्या कहा वो भी आपको बताएंगे। और इस वक्त जो 24 नवंबर के हवाले से इमरान खान ने एक कॉल दी हुई है, उस हवाले से क्या तैयारियां चल रही है उस पर बात करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल इमरान खान साहब और अली अमीन गंडापुर की मुलाकात हुई अडयाला जेल के अंदर, और अली अमीन गंडापुर इजाज़त लेने गए थे इमरान खान साहब से। ये कुछ आम सोर्स हैं और ये क्लेम भी कर रहे हैं कि उन्होंने आज इजाज़त मांगी है मुज़ाकरात के हवाले से, क्योंकि हुकूमत की तरफ से और मुक़्तदरा की तरफ से उनसे ये राब्ते किए जा रहे हैं और उनसे कहा जा रहा है कि आप जो 24 नवंबर की कॉल है वो वापस ले लें या उसको मौखर कर लें। तो इस दफ़ा इमरान खान साहब ने ये राइट अपने पास रखा हुआ था, मुज़ाकरात का हो, एहतजाज को मौखर करने का हो, या एहतजाज करने के हवाले से हो, या मुज़ाकरात का मामला हो, वो सारे के सारे जो मामलात हैं वो इमरान खान साहब ने चूँकि अपने पास रखे हुए थे, तो इसलिए आज अली अमीन खान गंडापुर जो है वहाँ पर गए, उन्होंने मुलाकात की और उन्होंने कहा कि आप हमें इजाज़त दें कि मैं मुज़ाकरात कर सकूं, क्योंकि हुकूमत जो है वो बाद चीज़ें मुज़ाकरात के ज़रिए जो है वो हल करना चाहती है। जिस पर इमरान खान साहब ने उनको जवाब दिया कि आप बेशक मुज़ाकरात करें, मुज़ाकरात करने में कोई मसला नहीं है, और मुज़ाकरात के ज़रिए ही अगर मसले हल होते हैं, जो मुतालबात हैं वो मान लिए जाते हैं, तो हमें जो है वो एहतजाज करने का कोई शौक़ तो नहीं है। सो उन्होंने अली अमीन गंडापुर साहब को जो है वो कॉपीराइट दे दिए हैं मुज़ाकरात के। लेकिन याद रहे इमरान खान साहब ने साथ ये भी कहा कि जो 24 नवंबर है वो हतमी कॉल है, वो फाइनल कॉल है, उस पर कोई दूसरी राय नहीं है। हाँ, अलबत्ता अगर हुकूमत मुज़ाकरात करना चाहती है या इस हवाले से कोई मुस्बत पेशरफ्त करना चाहती है तो उसमें कोई मज़ायका नहीं है, वो कर लेनी चाहिए। तो इस हवाले से मुज़ाकरात की इजाज़त मिल गई है। उसके बाद इमरान खान साहब ने कुछ आम तरीन स्टेटमेंट दी, अडयाला जेल से आपके सामने रखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल उन्होंने कहा कि 24 नवंबर पाकिस्तानी अवाम अपनी आज़ादी का तयन करेगी, यानी 24 नवंबर का दिन इतना इंपॉर्टेंट है कि पाकिस्तानी कौम जो है उसको फैसला करना है कि उन्होंने आज़ादी की तरफ जाना है या सारी ज़िंदगी इस 26वीं तरमीम के ज़रिए एक फालिज ज़दा अदालत के अंडर रहना है। इस 26वीं तरमीम के ज़रिए एक ही सरपरस्त बार बार एक्सटेंशन लेकर आप पर मुसलत रहेगा और कोई उससे पूछ भी नहीं सकेगा। यानी इस हुकूमत की क्या औकात है, या फॉर्म 47 के ज़रिए आने वाले जेली वज़ीर-ए-आज़म की क्या औकात है कि वो किसी बड़े अफसर को बुलाए। अब बड़े अफसर से मुराद मैं कौन कह रहा हूँ वो सामीन और मुझे सुनने वाले बेहतर जानते हैं। पाकिस्तानी कौम के अंदर शऊर का ये लेवल हो चुका है ऑलरेडी, वो जानते हैं कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। तो वही ऑफिसर्स जो है वो काजी फैज़ की शक्ल में दोबारा आप पर मुसलत होते रहेंगे, और जो जूनियर तबका है वो कभी भी सीनियर नहीं हो सकेगा। यानी आर्मी के अंदर हो, अदलिया के अंदर हो, और जितने भी ऐसे चीज़ें हैं, यानी अगर एक जज रिटायर्ड होने लगता है तो हुकूमत उसको रिटायर्ड होने के फौरन बाद आईनी बेंच का सरबराह बना देगी, यानी चीफ जस्टिस दोबारा चीफ जस्टिस बन जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी डिवाइडेड है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर ऑलरेडी तफरीक हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर समझ नहीं आ रही होती है केस सुप्रीम कोर्ट ने सुनना है चीफ जस्टिस या अफरीदी ने सुनना है, या जस्टिस अमीनुद्दीन खान है आईनी बेंच के सरबराह ने सुनना है। तो ये ऑलरेडी जो तफरीक थी या जो नई बहस छेड़नी थी हुकूमत ने, वो छेड़ने में कामयाब हो चुकी है। तो उन्होंने अदलिया को कर दिया है फालिज ज़दा। अब पाकिस्तान की अदालतों में इतना दमखम, यानी वो पहले भी बेचारे डरे हुए जज होते थे, अक्सर और बेशतर वही फैसला सुनाते थे जो उनको लिख के दिया जाता था। तो इस पर भी जो है वो अभी जो नया कट्टा खोला इन्होंने आईनी तरमीम के जरिए से अदलिया को मफलूज कर दिया। मजीद इमरान खान साहब ने कहा कि जुमेरात का अल्टीमेटम देता हूँ, यानी हुकूमत को वो कह रहे हैं कि अगर ये हमारा छीना हुआ मैंडेट वापस कर देते हैं तो हमें कोई शौक नहीं है एहतजाज करने का या धरना देने का। अगर हमारा मैंडेट वापस कर देते हैं, हमारे मुज़ाकरात मान लेते हैं, तो 24 नवंबर फिर जश्न मनाया जाएगा। यानी अगर मुज़ाकरात पहले ही कबूल कर लिए जाते हैं तो 24 नवंबर को एहतजाज की बजाय जश्न मनाया जाएगा। उसके बाद उन्होंने एक अहम तरीन बयान दिया आर्मी चीफ के हवाले से। उन्होंने कहा कि मैं जनरल आसिफ मुनीर का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने जो लोग नज़रियाती नहीं थे वो पहले ही हमसे वापस ले लिए, यानी जो लोग नज़रिए के साथ खड़े थे वो आज भी साथ खड़े हैं। बड़ी बड़ी मिसालें हैं जिनकी पूरी फैमिलीज, उनके कारोबार, उनके यानी बिजनेस हो, उनके घर तक मिसमार कर दिए गए। फैमिलीज हमारे इल्म में है जिनके कारोबार तबाह हुए, और मेम्बरान कौमी असम्बली हैं जिनके कारोबार तबाह किए गए, जिनके घर मिसमार किए गए।
لیکن انہوں نے عمران خان کا نظریہ نہیں چھوڑا، اس نظریے سے پیچھے نہیں ہٹے. تو ایسے لوگ جو تھے عمران خان صاحب کے ساتھ وہ تو ڈٹ کے کھڑے رہے، لیکن وہ لوگ جو نظریاتی نہیں تھے، جذباتی تھے، خیالاتی تھے، یا موسم کے حساب سے چل رہے تھے کہ جدھر کی ہوا چلی ادھر کو چل دی ہے، وہ سب سے پہلے عمران خان صاحب کو چھوڑ کر گئے. تو عمران خان صاحب نے اس پر آرمی چیف کا شکریہ ادا کیا کہ آپ نے ایسے لوگوں کو وقت سے پہلے ہی جو ہے وہ مجھے پہچان کروا دی اور ان لوگوں کو میرے سے سائڈ کر دیا. اس کے بعد بات کر لیتے ہیں جو اصل امتحان ہے شروع ہو چکا ہے. میں پچھلے ویڈیو میں کہہ چکا ہوں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کا، اور دیکھنا ہے کہ وہ کیسے فیصلے لیتے ہیں. اس وقت علی امین گنڈا پور ہو، برسٹر گوہر صاحب ہو، یہ اس وقت ایسے ہی ہیں جیسے عمران خان صاحب کی ٹیم میں وقار یونس اور وسیم اکرم ہوتے تھے. اتنے مین کھلاڑی ہیں، یہ ان کا امتحان ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کرتے ہیں. بہرحال لاہور کے اندر اگر میں بات کروں تیاریوں کے حوالے سے تو آزادی رضاکاروں کا شاندار ورک جاری ہے، اور پبلک پلیس پر جا کر وہ سٹیکر لگاتے ہیں، بیجز لگاتے ہیں، بینر لگاتے ہیں، اور اتنی زیادہ وہ تشہیر کر رہے ہیں اور اتنا زبردست طریقے سے وہ کام کر رہے ہیں کہ یقین کیجئے وہ دیکھ کے رشک آتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے ان کے پاس ہیں، اور نوجوان بھی شامل ہیں، خواتین بھی شامل ہیں، لیکن جو بچوں کا کام ہے وہ سب سے زیادہ ہے. جو یہ 10-12 سال کی عمر کے بچے ہیں، 9-10 سال کے ہیں، اور ان کا عمران خان صاحب کے لیے جذبہ، ان کی عمران خان صاحب سے محبت، اور جو کمٹمنٹ ہے کہ لوگ فیملی سمیت جاتے ہیں، اس میں شامل ہوتے ہیں، اس کی تشہیر کرتے ہیں، لوگوں تک یہ میسج پہنچاتے ہیں، اور عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے لوگوں کو انگیج کرتے ہیں، لوگوں کو موبلائز کرتے ہیں اور لوگوں کو جوڑتے ہیں. اب دیکھنا پڑے گا کہ جس لیول کی تیاریاں لاہور کے اندر آزادی رضاکار کر رہے ہیں، یا جس لیول کی وہ کمپین چلا رہے ہیں، کیا پاکستان تحریک انصاف کی جو پنجاب کی قیادت ہے یا لاہور کی قیادت ہے وہ اس لیول پر یہاں سے بندوں کو اسلام آباد لے جانے میں کامیاب ہو پاتی ہے یا نہیں؟ یہ قیادت کا امتحان ہوگا. یعنی آزادی رضاکار تو چھوٹے لیول کے ورکر ہیں نا، وہ تو اپنے حصے کا کام کر رہے ہیں، لیکن اصل کام جو کارکنوں کو ساتھ لے کر جانا ہے یا ان کو اسلام آباد تک حکمت عملی کے ساتھ پہنچانا ہے، وہ تو اوبیسلی یہاں کے جو قائدین ہیں ان کا کام ہے. اب دیکھتے ہیں کس حد تک جو ہے وہ اس پر کام کرتے ہیں. فیصل وابڑہ صاحب نے پھر پریس کانفرنس کی ہے، اور فیصل وابڑہ کا ٹریک ریکارڈ آپ جانتے ہیں، ان کو ہمیشہ مشکل ٹائم میں بڑے یاد کرتے ہیں، اور بڑوں کی حکم پر ایک بڑی پریس کانفرنس کرتے ہیں اور وہ بتاتے ہیں لوگوں کو کہ ان کی وفاداری کس کے ساتھ ہے. آج انہوں نے دوبارہ سے بتایا کہ جی 24 نومبر کوئی فائنل کال نہیں ہے، یہ پانی کا ایک بلبلہ ہے، اور ہمیشہ اس طرح سے پاکستان تحریک انصاف والے کالیں کرتے رہتے ہیں، دیتے رہتے ہیں اور پھر واپس لے لیتے ہیں. ممکن ہے کہ یہ کال مؤخر کر کے جنوری تک لے کے چلے جائیں. ممکن ہے کہ عمران خان، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی پارٹی کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ پارٹی پر قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو ان سے ایک صحافی نے سوال کیا کہ دیکھیں آپ عمران خان صاحب کو، اپنے قائد کو ایک ایسے وقت پر چھوڑ کر گئے ہیں جب ان کے اوپر مشکل وقت تھا، اور جب جو رجیم سے آپریشن ہونے لگا تھا تب آپ نے چھوڑا. تو انہوں نے کہا دیکھیں مجھے پارٹی نے نکالا تھا اور اس وقت پارٹی عروج پر تھی، اور جو عمران خان صاحب کے ساتھ اب کھڑے ہیں وہ جو ہے نا ان کے ساتھ وفادار نہیں ہے، اور ہم زیادہ وفادار ہیں. تو نظر تو پوری قوم کو آ رہا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے ورکر بھی دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کون وفادار ہے، کون نہیں ہے، کس نے کہاں کہاں پہ دھوکہ دیا. پاکستان تحریک انصاف کے ورکر بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں، باصلاحیت بھی ہیں، قابل بھی ہیں، ان کا دماغ بھی کام کرتا ہے، اور بڑے کمیٹڈ لوگ ہیں. ان کو اندازہ ہے کہ کون پارٹی کے لیے کیا کر رہا ہے، اور یہ واحد پاکستان کی پولیٹیکل پارٹی ہے جس کے اندر کھل کر اپنی قیادت پر تنقید کی اجازت ہے. لوگ کرتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، اسی طرح سے تحریک انصاف کے اندر جو قائدین جو کام صحیح نہیں کر رہے ہوتے ان کو جو ہے وہ دن میں تارے بھی دکھاتے ہیں. تو پاکستان تحریک انصاف کا ورکر بہتر جانتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے فیصل وابڑہ اہم ہے یا علی امین گنڈا پور. سو یہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر نے کرنا ہے. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.